दोस्तों, ईरान ने बहुत बड़ा कमाल कर दिखाया है। ईरान ने जमीन के अंदर दो नए शहरों को, दो नई सिटीज को बना लिया है। लेकिन इन शहरों में इंसान नहीं बल्कि मिसाइल्स और ड्रोन्स सांस लेते हैं। इन दो शहरों के कलेजे स्टील के बने हैं और इन शहरों की रगों में बारूद बहता है। बात थोड़ी शायराना है, लेकिन इसने इजराइल और ईरान के बाकी दुश्मनों की लय और ताल बिगाड़ दी है। आजाद बोल इंडिया की स्पेशल रिपोर्ट में आपका खैर मकदम है। सिर्फ एक सब्जेक्ट पर छोटी सी रिपोर्ट। आदिल खान आजाद का आदाब कबूल कीजिए। चलिए बढ़ते हैं आगे। ईरान की इस्लामिक रेवोल्यूशन गार्ड कॉर्प्स IRGC ने ऐलान किया है कि वो पर्शियन गल्फ और ओमान के समंदर के यानी सी ऑफ ओमान के साहिल पर दो नए अंडरग्राउंड मिसाइल शहरों यानी मिसाइल सिटीज और फ्लोटिंग शहरों का खुलासा करने जा रहा है। IRGC ये दोनों सिटीज क्रूज और बैलिस्टिक मिसाइल्स की एक वसी रेंज को यानी एक ब्रॉड रेंज को रखने के लिए, स्टोर करने के लिए बनाई गई है। यानी इन दो शहरों में कई ममालिक को तबाह कर सकने वाले सामान रखे गए हैं। ब्रिगेडियर जनरल अली मोहम्मद नाइनी, जो कि IRGC के पब्लिक रिलेशंस डिपार्टमेंट के हेड भी हैं और ये IRGC के स्पोक्स पर्सन भी कहलाते हैं, उन्होंने इन शहरों के राज से पर्दा उठाने का ऐलान 6 जनवरी को 2025 6 जनवरी को किया था। उन्होंने कहा था कि ये मिलिट्री फैसिलिटीज पैगंबर आजम 19 वॉर गेम ड्रिल के दौरान इनॉग्रेट की जाएंगी। सालाना होने वाली ये ड्रिल ईरान के वेस्टर्न इलाकों में शनिचर को शुरू हुई थी। हर साल होती है पैगंबर आजम। इस बार इसका जो सीरीज नंबर है वो 19 है। IRGC के कमांडर मेजर जनरल हुसैन सलामी भी इस दौरान मौजूद थे जब यह ऐलान हुआ। यानी यह ऐलान हवाबाई नहीं, ऑफिशियल है। ब्रिगेडियर जनरल नाइनी ने कहा कि हमारा दुश्मन इजराइल अच्छी तरह से जानता है कि फिलिस्तीन के कब्जे वाले इलाकों के ऊपर जो आसमान है वो ईरानी आर्म्ड फोर्सेस के लिए खाली है और हमारी फोर्सेस इजरायली असेट्स को, साजो सामान को ज्यादा सटीक, ज्यादा तेजी और तबाही ला देने वाली ताकत के साथ निशाना बना सकती हैं। यानी ईरान की तरफ से इजराइल को खुली धमकी दी जा रही है कि हम जब चाहें तब तुम पर हमला करेंगे और तुम हमें रोक भी नहीं पाओगे, बच भी नहीं पाओगे। नाइनी ने मजीद कहा कि IRGC हर किस्म की जंग के लिए तैयार है और जब भी हुक्म दिया जाएगा, कहां से आएगा? खामनेई साहब से। जब भी हुक्म दिया जाएगा, ज़ायनिस्ट हुकूमत के खिलाफ हम हमला करने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं और हम करेंगे। उन्होंने दावा किया कि हमारे हथियार और मिसाइल्स की पावर, प्रोडक्शन, क्वांटिटी, स्किल्स और डिजाइन में हर रोज तेजी आ रही है, तब्दीली आ रही है। हम और ज्यादा एडवांस हो रहे हैं और हमने कई और नई कैपेबिलिटीज भी, कुव्वतें भी हासिल कर ली हैं। कितनी बड़ी बात है! क्वांटिटी, स्किल्स, प्रोडक्शन, पावर, डिजाइन, कैपेबिलिटीज हर रोज बढ़ा रहा है ईरान। यह IRGC का है ऐलान। उन्होंने कहा कि ईरान की कौम को यह जानना चाहिए कि दुश्मन कभी भी किसी भी जंग में हम पर गालिब नहीं हो पाया। हमने कभी भी दुश्मन के हाथ से इंटेलिजेंस में शिकस्त नहीं खाई, बल्कि दुश्मन हर वक्त अपनी इंटेलिजेंस और मिलिट्री की शिकस्त को छुपाने के लिए नए नए नैरेटिव्स बनाता आया है। यानी उन्होंने कहा कि इजराइल अपनी बर्बादी, अपनी तबाही, अपनी शिकस्त, अपनी हार, इन सब को छुपा रहा है, उसके लिए बहाने बना रहा है, PR पर पैसा खर्च कर रहा है। अब इसके आगे दोस्तों जो बातें IRGC की तरफ से कही गई हैं वो बहुत अहम है। अभी तक भी कोई खाली तो थी नहीं, लेकिन अब जरा अहम है और इसे ध्यान से सुनने की जरूरत है, क्योंकि यहां से शुरू होता है पार्ट 2। ब्रिगेडियर जनरल अली मोहम्मद नाइनी ने कहा कि वेस्ट एशिया में नए डेवलपमेंट्स ने इजरायली रिजीम में झूठे हौसले और गलतफहमी पैदा की है। मैं आपको बता दूं बीच में कि इजराइल में कुछ हलचल मची बहुत तेज, वो भी इसी वीडियो में आखिर में बताऊंगा। फिलहाल नाइनी ने कहा कि हम दुश्मनों को कह रहे हैं कि हम हमेशा तैयार हैं और किसी भी लम्हा एक्शन लेने के काबिल हैं। हम कभी भी शक और गफलत में नहीं रहेंगे। जब हुक्म दिया जाएगा हम अपनी पूरी ताकत का इजहार करेंगे तुम पर, जैसे हमने पहले भी किया था। और हम डायल्यूशन, दुश्मन की परसेप्शंस और कैलकुलेशंस को दोबारा तब्दील कर देंगे। वो जो सोच कर बैठा है कि हमें तबाह कर दिया, हम उसे बताएंगे तबाही होती क्या है। नाइनी ने कहा कि ईरान ने एक दिन भी मिसाइल्स की प्रोडक्शन को नहीं रोका और मुल्क के डिफेंस सिस्टम्स पूरी तरह से ऑपरेशनल हैं और कई केसेस में अपग्रेड भी किए गए हैं।
یعنی یہاں انہوں نے اسرائیل کے ان دعووں کی ہوا نکال دی جس میں IDF نے کہا تھا کہ ہم نے ایران کے ایئر ڈیفنس سسٹمز اور میزائل فیسلٹیز کا بڑا نقصان کیا ہے۔ IRGC کہہ رہی ہے تم نقصان کی باتیں کر رہے ہو، ہم نے تو انہیں اپ گریڈ کر لیا ہے۔ IRGC کے اسپوکس مین نے کہا کہ اسرائیل کے سوفسٹیکیٹڈ اینٹی ایئر میزائل سسٹمز اپنے آپ کو یمنی میزائلز اور ڈرونز کے خلاف ڈیفینڈ کرنے میں تو ناکام ہیں، ہم سے کیا بچیں گے؟ اور اب دوستو آخر میں آتی ہے بہت بڑی وارننگ کی باری۔ IRGC کے ان اسپوکس پرسن صاحب نے آخر میں جو کہا ہے وہ شو سٹاپر ہے۔ انہوں نے کہا کہ IRGC کی ڈیفینسو اور آفینسو یعنی حملہ کرنے اور حملہ روکنے دونوں کی ایکسرسائزز کا پیغام دشمن تک اگلے کچھ دنوں اور ہفتوں میں پہنچ جائے گا۔ یعنی جو ڈرلز ایران کر رہا ہے وہ اصل میں تیاری ہیں، ڈرل نہیں، ایکسرسائز نہیں ہے، ایک حملے کی تیاری ہے، شاید اسرائیل پر بڑے حملے کی تیاری ہے، کیونکہ ابھی ایران کا آپریشن ٹرو پرومس 3 بھی اسرائیل پر پینڈنگ ہے، ادھار ہے۔ بہت ممکن ہے کہ ایران ڈونلڈ ٹرمپ کے 20 جنوری کو وائٹ ہاؤس پہنچنے سے پہلے ریڈ فائر کا کوئی بڑا گیم کھیلتے ہیں۔ وائٹ ہاؤس اینڈ ریڈ فائر، واٹ اے کامبو۔ اب ایران اور IRGC کے اس اعلان سے ہلچل جو مچی اسرائیل میں، اس سے ذرا سنیے۔ ایران کی تیاریوں اور 2 میزائل اور ڈرون سٹیز کا اعلان ہو جائے اور اسرائیل میں ہلچل نہ مچے، ایسا ہو نہیں سکتا۔ مچی۔ 7 جنوری کو اسرائیلی اخبار دی جیروسلم پوسٹ میں اس ہلچل کو صاف صاف پڑھا جا سکتا ہے، دیکھا نہیں پڑھا جا سکتا ہے۔ اس کی ایک رپورٹ یہ بتاتی ہے کہ چیف آف اسٹاف لیفٹیننٹ جنرل ہرزی حلیوی نے اسرائیلی ملٹری کو ہائی الرٹ پر ڈال دیا ہے اور خوف کا اظہار کیا ہے کہ ایران اگلے دنوں میں اسرائیل کے خلاف ایکسٹریم میجرز لے سکتا ہے، بڑا حملہ کر سکتا ہے۔ اسرائیل کا والا نیوز بھی ہے، اس کے حوالے سے یہ رپورٹ چھاپی گئی۔ اس رپورٹ کے مطابق یہ زیادہ احتیاط ایران کے اندر اکنامک، پولیٹیکل اور ملٹری سفیئرز میں بڑھتی ہوئی ٹینشنز کی وجہ سے، یہ اسرائیل کا دعویٰ ہے کہ وہاں پر کچھ ٹینشنز ہے، اس وجہ سے یہ ڈرل اور یہ 2 سٹیز اور یہ سب ہو رہا ہے۔ رپورٹ میں ڈیفنس سورسز کے حوالے سے کہا گیا کہ یہ فیکٹرز اور اس مہینے کے آخری حصے میں پریزیڈنٹ الیکٹ ڈونلڈ ٹرمپ کی وائٹ ہاؤس میں ہونے والی واپسی ایران کو ایگریسو ایکشنز لینے پر مجبور کر سکتی ہے۔ ایران کے کرنٹ حالات جو تازہ حالات ہیں، موجودہ حالات ہیں، ان کی کمپلیکس اور انپریڈکٹیبل فطرت کو دیکھتے ہوئے اسرائیلی ملٹری لیڈرشپ مختلف ممکن سینیریوز کے لیے تیاری کر رہی ہے۔ کچھ بھی ہو سکتا ہے، ڈرون بھی آ سکتا ہے، پرون بھی آ سکتا ہے، میزائل کی آڑ میں پزائل بھی آ سکتی ہے، مطلب کچھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن خاص تفصیلات نہیں دی گئی ہیں کہ کیا تیاریاں ہیں۔ ایران کا ممکنہ حملہ، یہ حملہ جو ہوگا وہ جنگ کے شروع ہونے کے بعد اسرائیل پر تیسرا سیدھا ایرانی حملہ ہوگا، اگر ہوا۔ اس سے پہلے اپریل 2024 اور اکتوبر 2024 میں بڑی اسٹرائکس کی تھیں ایران نے اسرائیل کے اوپر۔ نظارے کیا تھے ہم سب نے دیکھا تھا، آئرن ڈوم بن گیا تھا موم، کیا ہوا تھا۔ فی الحال تو میں نے بہت سنجیدگی سے اور ٹرانسپیرنسی سے آپ کے سامنے پوری خبر رکھ دی ہے۔ ان خبر کو جو اسکرین شاٹس میں لگاتا ہوں وہاں پر وہی ہیڈ لائن ٹائپ کر کے آپ خود پڑھ سکتے ہیں۔ یہ اسی بات کی تصدیق ہے کہ جو آپ تک پہنچایا جا رہا ہے وہ مال اصلی ہے۔ بھوکال ہم کاٹتے نہیں، کیونکہ کاٹنے کا کام دوسروں کا ہے، ہم تو صرف خبر پروستے ہیں، دے دیتے ہیں آپ کو۔ اب یہ آپ کی ہوئی، اسے جہاں چاہیں شیئر کریں، میں نے آپ سے کبھی نہیں کہا شیئر کریں، لیکن اچھی لگے تو ضرور کیا کیجئے۔ باقی تو میں ایسے ہی سب بول کر چلا جاتا ہوں۔ امید یہ کرتا ہوں کہ آپ جو وقت نہیں نکال پاتے نیوز پیپرز پڑھنے کا، آپ کے لیے وہ وقت میں نکالوں۔ اس میں میرا بھی فائدہ ہے، لیکن آپ کا بھی بہت فائدہ ہے۔ بہت بہت شکریہ، سلامت رہیے، خوش رہیے۔ پھر سے کہہ رہا ہوں، ٹھنڈ بہت ہے بھیا، ٹھنڈ بہت ہے۔ نہ جانے کتنے لوگ بے سہارا سڑک پر ہوں گے، ان کے لیے دعا کیجیے۔ جو ٹھنڈ میں نہیں ہیں وہ ہمیں دیکھ کر انجوائے کریں، اور وہاں سے ان مظلوموں کے لیے دعا کریں جہاں جہاں ظلم ہو رہے ہیں، خاص طور سے غزہ کے لیے، فلسطین کے لیے، لبنان کے لیے، سیریا کے لیے، سوڈان کے لیے، روہنگیا جو ہمارے برما میں ہیں ان کے لیے، آج تبت میں ارتھکویک آیا ان سب کے لیے، اور جہاں بھی کسی بھی ملک میں جہاں بھی ظلم ہو رہے ہیں ان سب کے لیے دعا کیجیے کہ ان کی زندگی بہتر اور حفاظت بھری ہو جائے۔ بہت بہت شکریہ، سلامت رہیے، خوش رہیے۔